बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज दो बड़े अहम मौजू हैं हमारे पास। दो बड़े अहम केसेस हैं हमारे पास जिस पर हम बात करने जा रहे हैं। एक तो सुप्रीम कोर्ट के दो जज साहबान के खिलाफ जो शिकायत भिजवाई गई थी सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में, उसकी आज इजलास में उसका जायज़ा लिया गया है। आज ये बड़ा अहम इजलास था सुप्रीम जुडिशल कौंसिल का, और इन दो जज साहबान के मतलब जो है वो जो शिकायत थी उनका उसका जायज़ा लिया गया और उस पर जो है वो हेयरिंग की गई है। और दूसरी बड़ी ख़बर जो है वो ये है कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ जो है वो इस्लामाबाद पहुँचे और फिर इस्लामाबाद से मरी चले गए। उनकी 21 तारीख को जो अपीलें बहाल हुई थीं उनके केसेस के हवाले से, उनकी समाअत है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इंतहाई सख्त इंतज़ामात किए गए हैं सिक्योरिटी के, और सिक्योरिटी के मुतल्लिक जो चीज़ें हैं वो रेड ज़ोन की सिक्योरिटी बढ़ाई बढ़ाई गई है, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की सिक्योरिटी बढ़ाई गई है, और पासेस के बगैर जो है विदाउट परमिशन जो है किसी का भी दाखिला जो है वो नहीं हो पाएगा, और दाखिला बंद कर दिया गया है। सिर्फ वही लोग जो है वो वहाँ पर कोर्ट में जा पाएंगे नवाज शरीफ की पेशी के मौका पर, जिनके पास जो है वो अथॉरिटी होगी और कंसर्न पुलिस का इजाज़तनामा जो है वो होगा, फिर ही वो जा पाएंगे। इस अपीलों के हवाले से भी हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम चलते हैं कि आज सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इंतहाई अहम इजलास था, और इसमें जो है वो सीनियर तरीन जज सिद्धार्थ तारक मसूद के खिलाफ जो है वो शिकायत का जायज़ा लिया गया। दो जज साहबान की कंप्लेंट्स जो हैं आज जो है वो रखी गई इस इजलास में। एक जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी, उन पर ये इल्ज़ाम था कि मुख्तलिफ़ हवाले से इल्ज़ाम था उन पर। एक तो ऑडियो लीक्स उनकी आई थी, और फिर उनके जो एसेट्स थे उनके मुतल्लिक़ जो है वो क्वेश्चन किया गया था, उनके केसेस के मुतल्लिक़ जो है वो क्वेश्चन किया गया था, और मुख्तलिफ़ किस्म के इल्ज़ामात जो है उन पर लगाए गए थे। और उस पर जो है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने उन्हें शोकॉज़ जारी करते हुए उनसे जवाब तलब किया था। और उस लेटर में जो है वो कहा गया था कि आप जो है वो जो कंप्लेंट्स हैं, जो शिकायत है आपके खिलाफ, उसका जवाब दें। दूसरी जो कंप्लेंट जिसका आज जायज़ा लिया गया वो जस्टिस सिद्धार्थ तारिक मसूद साहब के खिलाफ टैक्स रिटर्न फाइल ना करने से मुतल्लिक जो है वो एक शिकायत थी, उसका जायज़ा लिया गया। और हमारे ज़राए बता रहे हैं कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जस्टिस जस्टिस सिद्धार्थ तारिक मसूद के खिलाफ जो शिकायत थी उसे खारिज कर दिया है। उसे जो है वो नाकाबिले समाअत करार दिया है, बल्कि जो उन पर इल्ज़ामात लगाए गए थे वो इतने नहीं थे कि उसका ये केस आगे बढ़ता, और इस पर जो है वो ये जो शिकायत थी उसे खारिज कर दिया। अब सबसे अहम जो शिकायत है वो जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के ख़िलाफ़ है, और इसमें आपको बताएं कि आपके इल्म में है बल्कि कि उनकी एक ऑडियो लीक आई थी जिसमें वो मुख्तलिफ़ किस्म के जो है वो उनसे बात की जा रही थी, केस जो है वो लगवाने के हवाले से बातचीत की जा रही थी, और इसी तरह बाकी मुख्तलिफ़ किस्म के जो है वो चीज़ें चल रही थी, जिस पर उन्होंने जो है वो ये कंप्लेंट सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भिजवाई गई थी। और फिर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जो है वो इस शिकायत पर उनसे जवाब तलब किया था। उन्हें नोटिस जारी किया गया, और फिर जवाब तलब किया गया कि आप जो है इस अपने खिलाफ लगने वाले इल्ज़ामात का जो है वो जवाब दें। अब इस जवाब के साथ-साथ जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई थी, उसको चैलेंज कर दिया था। उसको चैलेंज करते हुए जो है वो आज एक ख़त भी जो है वो सामने पेश किया गया, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को लिखा गया ख़त, और उसमें ये इस्तदा की गई कि जब तक सुप्रीम कोर्ट मेरी दरख्वास्त यानी कि जस्टिस मुज़ाहिर नकवी की दरख्वास्त का फ़ैसला नहीं करती, उस वक़्त तक जो है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में उनके खिलाफ शिकायत को रोका जाए। तो इजलास जो है वो जारी है, और इजलास से में मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें जो है वो सामने आ रही हैं। जवाब जो है वो जमा करा दिया। देखना ये है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो है इस पर क्या कार्रवाई अमल में लाती है, लेकिन बड़ा संगीन किस्म के इल्ज़ामात हैं
کہ ان کے ایسٹس کے حوالے سے ان پر مختلف قسم کے الزامات لگائے گئے ہیں، آڈیو لیکس کے حوالے سے چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئیں، اور پھر جسٹس مظاہر النقوی جو ہے وہ سابق دور حکومت میں، بلکہ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی حکومت جانے کے بعد بھی ان پر جو ہے وہ مختلف قسم کے الزامات لگتے رہے، کوئی آڈیو لیس، کوئی ایسٹس کے، کوئی کیسز کے حوالے سے، اور اس طرح جو ہے وہ ایک سٹنگ جج جسٹس مظاہر النقوی جو کہ سپریم کورٹ کے سٹنگ جج ہیں، ان پر یہ الزام تھے، اور انہی کے خلاف جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل سے رجوع کیا گیا تھا۔ اب جو کارروائی ہے وہ ڈیفینیٹلی آگے بڑھے گی، اور سپریم جوڈیشل کونسل کا نے فیصلہ کرنا ہے کہ ان کے جو جواب ہے اس کو کنسیڈر کیا جاتا ہے، منظور کیا جاتا ہے یا نہیں، لیکن اس کا فیصلہ بھی بہت جلد آ جائے گا۔ اور دوسری جو بڑی خبر ہے وہ یہ ہے کہ 21 نومبر کو میاں نواز شریف جو مسلم لیگ نون کے قائد ہیں، ان کی پیشی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور کیسز ہیں ایون فیلڈ اور العزیزیہ ریفرنس کے خلاف ان کی جو اپیلیں تھیں وہ بحال ہوئی تھیں، اور 21 نومبر کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے انہیں طلب کیا ہے۔ اب جب سے نواز شریف آئے ہیں وہ 21 اکتوبر کے بعد جو ہے وہ کسی پبلک گیدرنگ میں نہیں گئے، اور نہ ہی انہوں نے کوئی جلسہ کیا ہے۔ مقصد یہ ہے کہ جو ذرائع بتاتے ہیں نون لیگ کے، وہ یہ ہے کہ وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ پہلے ان کے کیسز جو ہے وہ نپٹائے جائیں، پہلے ان کے کیسز جو ہے وہ ختم ہو جائیں تو پھر وہ عوام کے پاس جائیں گے۔ لیکن اس 21 نومبر کی پیشی میں جو ہے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کی سیکورٹی ہے وہ انتہائی سخت کر دی گئی ہے، اور وہاں پر ایف سی، پولیس اور رینجرز کے جو ہے وہ اہلکار تعینات کیے جائیں گے، اور پورے کسی بھی غیر متعلقہ شخص کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں داخلے کی اجازت نہیں ہوگی۔ صرف پاسز جو ہے وہ جاری کیے گئے ہیں، اور صحافی بھی جو میڈیا پرسن ہیں وہ بھی صرف وہ لوگ اس کارروائی کو کور کر سکیں گے جن کے پاس اسپیشل پاسز ہوں گے اسلام آباد ہائی کورٹ کے، اور وہی اس کورٹ روم میں جا پائیں گے جہاں پر نواز شریف پیش ہوں گے۔ دیکھنا یہ ہے کہ نواز شریف کی یہ کوششیں جو وہ کی جا رہی ہیں کہ کورٹ سے انہیں ریلیف مل جائے اور ان کی جو سزا ہے اسے ختم کر دیا جائے، تو جسٹس عامر فاروق، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق صاحب، اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب، یہ دو رکنی بینچ جو ہے ان اپیلوں کی سماعت کرے گا، اور پھر اس کے بعد یہ آگے کیس چلے گا، کیونکہ چیلنج کیا ہے نواز شریف نے اپنی سزا کو ان اپیلوں میں۔ پہلے یہ اپیلیں جو ہے وہ خارج کر دی گئی تھیں، اور پھر جب انہوں نے اپنے آپ کو سرنڈر کیا کورٹ کے سامنے تو پھر یہ اپیلیں بحال ہو گئی تھیں۔ اس سے پہلے نیب کورٹ نے جو ان کی جائیداد قرق کی تھی اسے بھی ریلیز کر دیا ہے، اور جو اشتہاری انہیں قرار دیا گیا تھا وہ بھی جو ہے اسے ختم کر دیا۔ تو یوں نواز شریف پر جو ہے وہ ان کے سیاسی جو مخالفین ہیں وہ الزام لگاتے ہیں کہ انہیں جو ہے وہ ریلیف دیا جا رہا ہے، ان کو جو ہے وہ سہولت دی جا رہی ہے تاکہ وہ سسٹم میں ان ہو اور پھر ملک کے نئے وزیر اعظم بن جائیں۔ تو کورٹ کے سامنے کیس ہے، کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے، لیکن یہ نواز شریف کے لیے اور پوری مسلم لیگ نون کے لیے اور ملکی سیاست کے لیے بڑے اہم کیسز ہیں کہ نواز شریف کے کیس کا فیصلہ کیا آتا ہے۔ اگر یہ اپیلیں بحال جو ہوئی ہیں ان پر سزا معطل ہو جاتی ہے جو نیب کورٹ نے دی تھی اور سزا ختم ہو جاتی ہے، تو پھر نواز شریف کا راستہ جو ہے وہ صاف ہو جائے گا، اور پھر وہ بھرپور طریقے سے نہ صرف الیکشن کمپین شروع کریں گے بلکہ وزارت عظمیٰ کی عہدے تک پہنچنے کے لیے بھی اپنا جو جوڑ توڑ ہے وہ اس کو بڑھائیں گے، اور اس کو جو ہے وہ یقینی بنائیں گے کہ وہ وزیر اعظم ہاؤس تک پہنچ پائیں۔ وقت فیصلہ کرے گا، الیکشن فیصلہ کرے گا، اور کورٹ فیصلہ کریں گی کہ جو نواز شریف کی دوڑ ہے وہ کہاں تک پہنچے گی، اور نواز شریف کی قسمت کا فیصلہ جو ہے وہ کیسے ہوتا ہے۔ یہ تھی آج کا احوال اور آج کے کیسز۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔